अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूजी टेलर 1310 के साथ मैं हूं उस्मान गनी। आज हम आपको सिखाएंगे कि जोकी सेविंग मशीन का गज़ बुश किस तरह चेंज करते हैं, वो भी बिल्कुल आसानी के साथ। वीडियो आपने पूरी वॉच करनी है, इंशाल्लाह आप ख़ुद ही अपनी मशीन का जी गज़ बुश दोस्तों, चेंज। सबसे पहले आपने ये चेक करना है आपके गज़ में प्ले है या नहीं। ये देखें, ये इसमें काफ़ी सारी प्ले है। इसको इस तरह भी हिला कर देखना है और इस तरह भी हिला कर देखना है। ये दोनों तरफ से इसकी प्ले आ रही है। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले ये वाला स्क्रू खोलना है, ठीक है। उससे ये फ्री हो जाएगा। उसके बाद ये थोड़ा सा ऊपर उठा के सुई को निकालना है, ठीक है। सुई को अलहदा कर लेना है। अब ये इसके साथ जो छोटा सा लगा हुआ है ये वाला, इसको भी उतार लेना है, ठीक है। तो ये मैंने ऊपर वाला स्क्रू लूज़ कर दिया था, इसको मैं दोबारा टाइट करता हूँ ताकि मैं ये नीचे वाला जो लगा हुआ है पतरी, इसको मैं उतार सकूँ। ये देखें, हल्की हल्की चोट लगानी है, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना, ठीक है। ये आसानी के साथ हाथ के साथ भी उतर जाएगा, लेकिन अगर ना उतरे तो पेचकस के साथ हल्की हल्की चोट के साथ इसको उतार लेना है। तो स्टेप बाय स्टेप आप इसी तरह आपने गज़ बुश चेंज करना है। इंशाल्लाह बहुत ही आसान तरीके के साथ आप ख़ुद ही बग़ैर मैकेनिक के चेंज कर सकते हैं। इस स्क्रू को लूज़ करना है और ये आपका गज़ बुश जो है ना बाहर आ जाएगा। ये आपने ख्याल करना है गज़ बुश के नीचे कोई स्क्रू या कोई पतरी कोई चीज़ ना लगी हो, वरना वो बाहर नहीं आएगा। फिर हाथों की मदद से इस तरह ऊपर उठाना है। और एक तरीका और भी है, वो मैं एंड में बताऊंगा कि इसको बाहर किस तरह निकालना है, ठीक है। तो ये बिल्कुल आसानी के साथ बाहर आ गया है। उसके बाद ये DTS का, अच्छी कंपनी का हम ये इसका गज़ चेंज कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपने सिर्फ गज़ चेंज करके देखना है। अगर आपकी प्ले ख़त्म हो जाती है तो फिर आप बुश चेंज ना करें। जो आपका पहले लगा हुआ है ना बुश, वही काम दे जाएगा। तो ये इसी तरह मैंने ये कर रहा हूँ मैं। तो ये जो पुराना गज़ था ना, उसके साथ हल्की हल्की चोट लगानी है इसको नीचे करने के लिए, ठीक है। और ये मैं अब चेक करवा रहा हूँ आपको। और ये जिसकी मशीन थी उससे भी मैंने ये पूछा है कि ये मैं इसका बुश चेंज करूँ या नहीं। हालांकि ये इधर ठीक है, इसकी प्ले ख़त्म हो चुकी है, लेकिन फिर भी हम इसका बुश भी चेंज करेंगे, गज़ भी चेंज करेंगे और बुश भी। तो फिर हम इसी को पहले टाइट करेंगे इस बुश को, और देखेंगे कि इसकी प्ले कहाँ तक ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। ये देखें, ये बुश की प्ले बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, लेकिन फिर भी हम इसको ना दोबारा चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमने दोबारा इसको लूज़ किया और ये DTS का हम बुश डाल रहे हैं। गज़ भी DTS का और बुश भी DTS का। ये उसी तरह जिस तरह हमने पहले वाला निकाला था हाथों की मदद से, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और आसानी के साथ निकल रहा है। तो दो उंगलियों की मदद से आसानी के साथ ऊपर मैंने उठा ली है। उसके बाद ये जो स्क्रू लगा हुआ है इसको ऐसे ही निकाल लेना है, ठीक है। ये लिंक है जो इसको जोड़ के रखता है, और इसके अंदर एक छोटा सा पुर्जा, ये जो उंगली के साथ टच हो रहा है, ये आपने ज़हन में रखना है, ये वाला गुम ना हो या ऊपर नीचे ना हो। जब इस लिंक में इसको डालना है तो आगे वो जो स्क्रू सा लगा हुआ है उसके अंदर भी डालना है। और ये इस तरह का स्क्रू रखना है आपने। ये स्क्रू ऐसा होना चाहिए कि जो बुश के बाहर भी नज़र ना आए और अंदर भी ना जाए, ताकि ये जब बुश निकालते वक्त ये बॉडी के साथ टच ना हो। तो आपने वही पुराने वाला बुश लेना है और उसके साथ हल्की हल्की चोट लगानी है। ये मैं साइडों से सारा कुछ खोल रहा हूँ ताकि हथौड़ी की, हैमर की जो चोट है, इन चीज़ों को नुकसान ना दे। तो ये साथ वाला गज़ भी मैं निकाल देता हूँ ये, ठीक है। उसके बाद हल्की हल्की चोट के साथ मैं इसको नीचे करता जाऊँगा। तो ये बुश नीचे जा रहा है। तो ये पुराने वाला बुश है, इसको मैं निकाल के नया डालूँगा। और ये छोटे पेचकस के साथ मैं वो जो अंदर स्क्रू रखा हुआ था ना, उसका लेवल बराबर किया ताकि वो बॉडी के साथ टच ना हो। और ये एक और स्क्रू लिया है जो है, क्योंकि राड ख़त्म हो गया था, तो उसके साथ मैंने जो है ना ये इसको नीचे किया। तो ये बिल्कुल आसानी के साथ ये देखें बुश जो है ना निकल चुका है। तो आप भी इसी तरीके से करें।
تو انشاءاللہ آپ اپنی دکان پر اپنی شاپ پر خود ہی گز بش کو چینج کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ویڈیو کوالٹی میں کچھ آپ کو درپیش مسائل ہوں، لیکن انشاءاللہ آہستہ میں ویڈیو کوالٹی بھی بہتر کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہ ہم نے نیو بش ڈالنا ہے اور اس کے اوپر وہی نٹ وہی اسکرو رکھنا ہے جو ہم نے پہلے رکھا تھا، اور آہستہ آہستہ ہیمبر کے ساتھ ہم نے اس کو چوڑ لگانی ہے اور نیچے کرنا ہے۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھ لینا ہے، اس کو پہلے تیل لگا لینا ہے، سرسوں کا تیل لگا لینا ہے تاکہ یہ کوئی مشکل پیش نہ آئے، ٹھیک ہے۔ اور اتنا ہم نے باہر نکالنا ہے جتنا پہلے والا باہر نکلا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ پہلے والا گز بش جو ہے یا اس کے نشان لگا لیں یا نیو کے نشان لگا لیں کہ ہم نے یہاں تک بش کو نیچے کرنا ہے، اور چیک کرتے رہنا ہے کہ زیادہ نہ نیچے چلا جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ واپس نکال لیا، اسکرو بھی نکال لیا۔ اب اس کو گز کو ڈالیں گے، یہ وہی نیا گز ہے بالکل، یہ دیکھیں بالکل اوپر سے فری ہے۔ تو کیونکہ اوپر والا حصہ ہم نے چینج نہیں کیا، صرف نیچے والا چینج کیا ہے، تو یہ نیچے تھوڑی سی مشکل پیش آئے گی شروع میں، کیونکہ اگر بالکل فری ہو تو پھر یہ آگے جا کے دوبارہ اس میں پلے بن جاتی ہے، تو جب نیا ڈالتے ہیں تو کچھ سخت ہوتا ہے۔ تو یہ لنک میں نے دوبارہ اسی طرح ڈالا ہے جس طرح میں نے یہ نکالا تھا، اور وہ اندر یہ پیچکس کے ساتھ یہ دیکھیں، وہ اندر والا جو میں نے اسکرو کہا تھا نا، اس کو سیدھا کرنا ہے اور اس میں یہ ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بش میں دوبارہ ڈال رہا ہوں، آسانی کے ساتھ چلا گیا، اور ادھر آ کے ہو سکتا ہے آپ کو تھوڑا سا تنگ کرے، تو یہ تکنیک دیکھیں، آپ نے اس نیچے والے اسکرو کو لوز کرنا ہے تاکہ یہ اوپر چلا جائے، پھر ٹائٹ کر دینا اوپر جا کے، جب نیچے جائے گا پھر لوز کرنا ہے، اس کو اوپر چلا جائے گا پھر ٹائٹ کرنا ہے، تو یہ دیکھیں گز نیچے آ رہا ہے، یہ دوبارہ پھر میں لوز کر رہا ہوں، یہ اوپر چلا گیا لیکن گز نہیں ہل رہا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آ کے میں نے اس کو ٹائٹ کیا، اور جب نیچے کیا تو یہ گز نیچے چلا گیا۔ یہ آپ نے تب تک کرنا ہے جب تک آپ کا لیول برابر نہیں ہو جاتا، ٹھیک ہے۔ جب یہ لنک جو ہے جو گز کے ساتھ ہوتا ہے یہ نیچے ہو تو آپ نے اسکرو کو لوز کرنا ہے اور اوپر اٹھا لینا ہے، پھر اس کو ٹائٹ کر کے نیچے کی طرف کر دینا ہے، تو آپ آسانی کے ساتھ اس کو نیچے کر سکتے ہیں۔ پھر ہم نے ویسے ہی جیسے پارٹس کھولے تھے ویسے ہی دوبارہ لگانے ہیں۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے پہلے سے ہی، جو آپ گز نکال رہے ہیں نا اس کی ہائٹ آپ نے چیک کر لینی ہے، ٹھیک ہے، کہ اس کی ہائٹ کتنی ہے، تو اسی کے حساب سے یہ دوبارہ سیٹنگ کرنی ہے۔ اگر آپ کو نہیں آتی تو میں اپنے ڈسکرپشن میں شٹل کی ٹائمنگ اور گز بش کی جو ہائٹ ہے، گز کی ہائٹ، ٹھیک ہے، وہ میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، آپ نے جا کے چیک کر لینی ویڈیو، کیونکہ گز بش چینج کرنے کے بعد آٹومیٹکلی شٹل کی ٹائمنگ دوبارہ کرنی پڑتی ہے۔ شٹل کی ٹائمنگ ٹھیک ہوگی تو مشین ٹاپ نہیں کرے گی۔ یہ دیکھیں سوئی بھی لگا لینی، سارا ویسے ہی کر لینا ہے، اور یہ سوئی کا جو سوراخ ہے نا جہاں پہ دھاگا ڈالتے ہیں وہ ادھر نیچے سے نظر آنا چاہیے، یعنی بالکل اینڈ جو ہے نا سوئی سب سے نیچے کریں تو یہ سوراخ نیچے نظر آئے، تو یہ ہے اس کی گز کی ہائٹ، ٹھیک ہے، نیڈل بار کی ہائٹ۔ تو یہ آپ نے اسی سیٹنگ میں دوبارہ کر لینی ہے۔ اس کے بعد پہلے یہ ہائٹ درست کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے شٹل کی ٹائمنگ کرنی ہے۔ تو میری ویڈیو ضرور واچ کریں شٹل کی ٹائمنگ والی۔